अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जैसे जैसे वक्त गुज़रता जा रहा है, हर रोज़ एक नई हकीकत सामने आती है, एक नई गवाही सामने आती है, एक नए सबूत सामने आते हैं कि किस तरीके से पाकिस्तान को लूटा गया, पाकिस्तान को बर्बाद किया गया। ख़ास तौर पर ये पिछले 22-24 माह में हमारे फ़ैसला साज़ों ने इस मुल्क के साथ क्या किया। मौजूदा बादशाह सलामत को ख़ास तौर पर सोचना चाहिए और गुज़श्ता बादशाह सलामत के किरदार को सामने रख कर सोचना चाहिए, क्योंकि अब एक एक करके जो गवाहियाँ सामने आ रही हैं, ख़ास तौर पर इलेक्शन चोरी के हवाले से, तो इतनी गवाहियाँ और सबूत आ चुके हैं कि इन सब के लिए मुंह छुपाने की जगह नहीं मिलेगी। आलमी मैंडेट चोर का इनको पहले ही लक़ब मिल चुका है, पहले ही इनको इस नाम से पुकारा जा रहा है। अब मकामी सतह पर भी ऐसे ही शवाहिद आ रहे हैं। आपके सामने कुछ हक़ायक़ रखूँगा और इमरान खान की जमात के अंदर से नहीं, तहरीक इंसाफ से नहीं, और ना ही तहरीक इंसाफ के जो लाइक माइंडेड हैं वो बता रहे हैं, बल्कि दूसरी जमातों के लोग बता रहे हैं। रिटायर्ड जर्नैल बता रहे हैं। रिटायर्ड जर्नैलों को कौन बता रहा है ये आप खुद जानते हैं। एक पूरी की पूरी चेन है और सब लोग परेशान हैं कि आखिर मौजूदा बादशाह सलामत की ऐसी क्या मजबूरी है, ऐसी कौन सी कमज़ोरी है कि इस सारे टोले को, जिन ख़ानदानों के बारे में अफवाज पाकिस्तान का बच्चा बच्चा हर अफसर, खा हमारी फ़ौजी क़यादत हो जनरल परवेज़ मुशर्रफ से लेकर जनरल आसिम मुनीर साहब तक, हमें क्या बताती रही है। फिर जब मौजूदा बादशाह सलामत आए तो उनकी ये सोच क्यों तब्दील हुई, कैसे तब्दील हुई, कौन सी मजबूरी थी। क्योंकि कहा जाता है कि मौजूदा फ़ैसला साज़ों की इससे पहले इन ख़ानदानों के बारे में यही राय थी कि ये चोर हैं, लेकिन इसके बाद से लेकर अब तक ऐसी कौन सी तब्दीलियाँ आई, ऐसे कौन से राज अफशां हुए, ऐसी कौन सी किताबें खुली कि जिसके बाद इन्होंने अपनी राय तब्दील कर ली और इस ख़ानदान को और इन जमातों को और इन रहनुमाओं को, जिनके बारे में फ़ौज के अंदर सफ़ात भरे पड़े हैं कि इनकी जायदादें किधर हैं, किस किस तरीके से इन्होंने मुल्क को लूटा, मुल्क लूट कर कैसे ये पैसे इन्होंने बाहर भेजे, कैसे इन्होंने जायदादें बनाई, वो सारे का सारा कच्चा चट्ठा मौजूद है। तो फिर आखिर ऐसी क्या मजबूरी आई कि इन सारी फाइलों को, इस सारे लिखे को अनडू किया गया और कहा गया कि ये सब आप रद्दी की टोकरी में डालें। अब जो हम कह रहे हैं वो दुरुस्त है। ये वो बातें हैं जो कि पाकिस्तान के अवाम को भी सुकून नहीं लेने दे रही, और पाकिस्तान के फ़ैसला साज़ों में भी लोग बेचैन हैं कि आखिर हुआ क्या है कि इतना बड़ा इलेक्शन चोरी करवाया गया इन ख़ानदानों के लिए, इतना बड़ा अवाम के मैंडेट पर डाका डाला गया, आइन को तोड़ा गया, आइन रोज़ाना तोड़ा जा रहा है इन ख़ानदानों के लिए जिनके बारे में हमें बताया जाता था कि ये वो ख़ानदान हैं जिन्होंने पाकिस्तान बर्बाद किया। तो ये सिचुएशन है, यही असल हक़ायक़ हैं जो सामने आ रहे हैं। अब इमरान खान के हक़ में बहुत बड़ी बड़ी गवाहियाँ आ रही हैं और ये गवाहियाँ फ़ौज के अंदर से आ रही हैं, ये गवाहियाँ उनके मुखालिफिन दे रहे हैं, मुस्लिम लीग नवाज़ के अंदर से आ रही हैं, अवामी नेशनल पार्टी, जमात इस्लामी, फजलुर रहमान की जमात, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, ये सारे खुलकर बता रहे हैं। बहुत सारी वीडियोज़ आ चुकी हैं और भी आने वाली हैं। अब लोगों ने बाकायदा तौर पर टीवी शोज़ में आके बयान करना शुरू कर दिया है कि ये जो निज़ाम मुसल्लत किया जा रहा है ये जाली, फजूल, बेबुनियाद और झूठा है, इसकी आइनी और कानूनी हैसियत नहीं है, ये जमहूरियत के उसूलों के मुताबिक नहीं है। मैं कुछ ऑडियोज़ आपके सामने रखूँगा, लेकिन इससे पहले आपको एक ख़बर देता हूँ। लाहौर में 3 दिन पहले एक ASP हैं शहर बानो नकवी, उन्होंने खातून को रेस्क्यू किया, बड़ा अच्छा काम किया, उनको सभी ने खराज तहसीन पेश किया। कल आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से उनकी मुलाकात हुई, उनकी तस्वीर और वीडियोज़ भी आई हैं। इस मौके पर आर्मी चीफ ने समाजी हम आहंगी की अहमियत, अदम बर्दाश्त और मुल्क गिर इत्तेफाक राय पर जोर दिया। आर्मी चीफ ने कहा कि तहफ़्फ़ुज़ात और शिकायत के हल के लिए कानूनी रस्ते मौजूद हैं, तहफ़्फ़ुज़ात और शिकायत के हल के लिए कानून को हाथ में ना लिया जाए। बिदत की बुनियाद पर मनमानी कार्रवाइयाँ मुआशरे के नुक्ता नज़र को कमज़ोर करती हैं। आर्मी चीफ ने इस्लाम के हुस्न सलूक और एहसान के अब्दी पैगाम पर भी रोशनी डाली। आर्मी चीफ ने पाकिस्तानी शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने के लिए सिक्योरिटी इदारों की कुर्बानियों को भी सराहा। नाज़रीन इकराम, ये अच्छी बात है जो बातें इन्होंने की हैं। मैं सिर्फ चंद सवालात इसी की बुनियाद पर पूछना चाहता हूँ। मसलन वो बेचारी ख़वातीन जैसे उस्मान डार की वालदा हैं, उनका क्या कसूर था, उनके दुपट्टे क्यों नोचे गए?
اس طرح بے شمار خواتین کے دوپٹے پچھلے 20-22 ماہ میں نوچے گئے، چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا، جان مال آبرو کو خطرے میں ڈالا گیا۔ ہماری خواتین، مائیں، بہنیں، بیٹیاں، ڈاکٹر یاسمین راشد، عالیہ حمزہ، صنم جاوید، ان خواتین کا کیا قصور ہے جنہیں جیلوں میں رکھا گیا؟ بے شمار گھروں کو توڑا گیا، پچھلے 22 ماہ میں بچوں کو خوفزدہ کیا گیا۔ اسی طرح کئی بچے اپنے والدین کو یاد کرتے کرتے اس دنیا سے رخصت ہوئے۔ تو یہ دوہرا معیار کیوں ہے؟ پھر اٹک، تلا گنگ اور دیگر شہروں میں جو پچھلے دنوں ہوا، پھر رانا آفتاب جو ابھی اپوزیشن لیڈر ہیں پنجاب اسمبلی میں پاکستان تحریک انصاف کے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جب سے یہ انتخاب ہوا ہے میرے گھر میں 2 دفعہ چوری ہو گئی ہے، میں گھر سو نہیں سکتا۔ پھر الیکشن چوری کے حوالے سے اتنے ڈھیر ثبوت آ رہے ہیں۔ کوئی شک نہیں، دین ہمارا بڑا وسیع ہے اور ہمارا دین ہمیں ایک ضابطہ حیات فراہم کرتا ہے۔ یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے اور آپ کے زیر سایہ ہو رہا ہے، اور زبان زد عام ہے کہ کہیں نہ کہیں ہمارے پاورفل پلیئرز اس میں انوالو ہیں۔ الیکشن چوری ہو گیا، 8 فروری کو رزلٹ آ رہا تھا، لوگوں نے ووٹ ڈالے، آج تک وہ ووٹ ڈالے جا رہے ہیں۔ چیف الیکشن کمشنر کو کون اتنی پاور فراہم کر رہا ہے؟ قرآن کریم اس حوالے سے کیا بیان کرتا ہے؟ تو اس پر ذرا سوچنا چاہیے۔ شاہد خاقان عباسی ٹی وی ٹاک شوز پہ آ کے بات کر چکے ہیں، ڈاکٹر نثار چیمہ مسلم لیگ نواز وہ بتا چکے ہیں، مفتاح اسماعیل حقائق سامنے رکھ چکے ہیں، مصطفیٰ کھوکھر بتا چکے ہیں، جماعت اسلامی بتا رہی ہے، فضل الرحمان بتا رہے ہیں، عوامی نیشنل پارٹی بتا رہی ہے، سب کے سب بتا رہے ہیں کہ الیکشن چوری ہوا ہے اور الیکشن میں پیسہ چلا ہے، لوگوں کو پیسے لے کر فارم 45 کے نتائج دیے گئے۔ تو ان سب کی ذمہ داری کس پر ہے؟ اس طرف توجہ کیوں نہیں کی جاتی؟ کیوں نہیں آنکھیں کھولی جاتی؟ انصاف کیوں نہیں کیا جاتا؟ ناظرین کرام، میں آپ کو کچھ ویڈیو سناتا ہوں۔ ایمل ولی خان، اسفند ولی خان کے یہ بیٹے ہیں، وہ کیا انکشاف کر رہے ہیں، یہ ذرا ملاحظہ کریں۔ اس بارڈر پہ جاؤ جس بارڈر پہ روزانہ وطن عزیز کی شلواریں اترتی ہیں۔ چوکیدار آقا نہیں، چوکیدار غلام ہے، آقا عوام ہے۔ آپ تحقیقاتی کمیشن بنائیں، میں آپ کے پاس 1 نہیں، 2 نہیں، 3 نہیں، 50 بندے لے کر آؤں گا جس سے کرنیلوں نے پیسوں کی فرمائش کی ہے کہ ریڈیو پاکستان وردی والوں نے وردی میں جلایا تھا کہ نہیں، وردیاں اتار کے اس کو جلایا تھا۔ جی، یہ بات ایمل ولی خان نے کی ہے کہ ریڈیو پاکستان کیسے جلایا گیا اور الیکشن میں کتنا پیسہ چلا، اس پر وہ چیلنج کر رہے ہیں۔ اب دوسری آڈیو سنیں، خواجہ آصف کہتے ہیں کہ ہم میس میں جاتے تھے، جنرل فیض اور باجوہ اور ISI میس میں یہ ہوتا تھا، وہاں بیٹھ کے ہم ساری لیجسلیشن کرتے تھے۔ عمران خان بھی یہی کہتے تھے اور ان کی باتوں کی بھی تو تصدیق ہو رہی ہے، یہ ذرا سنیں۔ لیجسلیشن کے لیے ISI کے میس میں جاتے ہیں اور جنرل باجوہ اور جنرل فیض بیٹھ کے ہم سے لیجسلیشن کرواتے ہیں۔ عاملہ کی بھی اور FATF کی بھی، دونوں لیجسلیشن جو ہے نا وہ فوج کی اور ISI کی انٹروینشن سے ہوئی تھی۔ اس ماحول میں پھر کیا ہو سکتا ہے؟ جی ناظرین، یہ اقرار بھی آپ نے سن لیا۔ اب جو IMF کو خط لکھا گیا ہے، اس پر عمر ایوب خان نے کیا بتایا ہے، یہ ذرا ملاحظہ کریں۔ یہاں پہ ایک منٹ جی، میں آپ کو اس میں یہ بھی بریف کر دوں کیونکہ میں نے خود پاور اور پیٹرولیم پورٹ فولیو کا میں فیڈرل منسٹر رہ چکا ہوں اور الحمدللہ اکنامک افیئرز بھی چلائی ہے۔ بنیادی طور پہ جس وقت آپ IMF کا لون بیلنس آف سپورٹ کے لیے ہوتا ہے، ورلڈ بینک کا اسٹرکچرل ریفارمز کا، اور یہ اکٹھے چلتے ہیں جو آپ ساتھی کور کرتے ہیں، آپ کو معلوم ہے، اور ان ریفارمز کے لیے آپ کے بہت ڈیپ سیٹڈ ریفارمز ہوتے ہیں، آپ کا بالخصوص انرجی سیکٹر میں، آپ کا FBR میں، آپ کی اکانومی میں، جس کا ہمارے بھائی مزمل صاحب بھی آپ کو بھی بریف کر دیں گے۔ اور ان کے لیے سب سے اہم چیز ہے کہ آپ کی گورننس سٹرکچر آپ اس کو ایکسیکیوٹ کر سکیں، اس کو آپ ریفارمز لا سکیں اور اس سے ملک کے لیے بہتری ہو، کیونکہ IMF آپ کا ایک ICU ہے، آپ کا ایمرجنسی روم ہے، آپ کو وہاں سے شفٹ کرنا ہوتا ہے، اور آپ کے ڈیپ سٹرکچر ریفارمز کے لیے ایک مضبوط حکومت کا ہونا جس کی ول آف دا پیپل ریفلیکٹ کرے۔ یہاں پہ ول آف دا پیپل پارلیمنٹ میں ریفلیکٹ نہیں ہو رہی، کیونکہ فارم 47 والے MNAs جو وہاں پہ آئیں گے وہ فراڈیا MNAs ہوں گے مسلم لیگ نون کے۔ تھینک یو۔ دوسری بات یہ کہ ایک بات جی ناظرین، تو یہ سچویشن ہے، اب دیکھتے ہیں کہ آگے آگے ہوتا ہے کیا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔